ఆకాశవాణి సమయం 5 గంటల 50 నిమిషాలుగా వస్తుంది. మరికొద్ది క్షణాల్లో ఉర్దూలో ప్రాంతీయ వార్తలు. ये आकाशवाणी है। अब आप वाजिदुल्लाह खान से इलाक़ाई ख़बरें सुनिए। सबसे पहले सुर्ख़ियाँ। मरकज़ी वज़ीर सयाहत किशन रेड्डी साल भर चलने वाले इनकलाबी मुजाहिद आज़ादी अल्लूरी सीतारामा राजू की यौम पैदाइश तक़ारीब की तैयारियों का कल आंध्र प्रदेश में जायज़ा लेंगे। कल रियासत भर में टेट इम्तिहान के इनेकाद के सिलसिले में वसी तर इंतज़ामात किए गए हैं। रियासत भर में कोविड के मामलात में इजाफा होता जा रहा है और रियासती वज़ीर सिविल सप्लाईज़ गंगुला कमलाकर ने कहा है कि तेलंगाना हुकूमत माशी और समाजी तौर पर पसमानदा दलितों की तरक्की के मकसद के तहत दलित बंधु स्कीम पर अमलावरी कर रही है, जो कई बरसों से पसमानदगी का शिकार हैं। अब खबरें तफसील से। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने ज़ोर देते हुए कहा है कि नौजवानों को चाहिए कि वह हिंदुस्तानी कल्चर, सकाफ़ती विरसा और ज़बानों के तहफ़्फ़ुज़ व फ़रोग़ की क़यादत करें। उन्होंने हैदराबाद में अफ़सानवी गुलकार SP बालासुब्रमण्यम की ज़िंदगी पर किताब और डॉक्यूमेंट्री जारी करने के बाद ख़िताब किया। नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि SP बालासुब्रमण्यम हिंदुस्तानी अक़दार और सकाफ़त के मुजस्सिम थे। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तानी कल्चर और तेलुगु ज़बान को बरकरार रखने व फ़रोग़ देने के सिलसिले में नौजवानों में जज्बा पैदा करने में उन्होंने अहम रोल अदा किया। SP बालासुब्रमण्यम का तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री में दौर सुनहरा रहा है। मरकज़ी वज़ीर सयाहत किशन रेड्डी साल भर चलने वाले इनकलाबी मुजाहिद आज़ादी अल्लूरी सीतारामा राजू की यौम पैदाइश तक़ारीब की तैयारियों का कल आंध्र प्रदेश में जायज़ा लेंगे। वो 12 जून को मगरबी गोदावरी के भीमावरम का दौरा करेंगे, जहां वह मुख्तलिफ समाजी कायदीन और कम्युनिटी लीडर्स से साल भर चलने वाली तक़ारीब के सिलसिले में तबादला ख्याल करेंगे। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह की ज़ेर क़यादत NIC ने इन तक़ारीब को मंजूरी दी है ताकि अज़ीम मुजाहिद आज़ादी की खिदमात को उजागर किया जा सके। मरकज़ी वज़ीर सयाहत किशन रेड्डी ने आज मुतल्लिक़ा अहदेदारों को हिदायत दी है कि इस माह की 21 तारीख को होने वाले बैनुल-अक़वामी योगा डे के सिलसिले में बेहतरीन इंतज़ामात किए जाएँ। उन्होंने हैदराबाद में आज मुख्तलिफ़ योगा इदारों के नुमाइंदों और अहदेदारों के साथ जायज़ा इजलास मुनक़्क़िद किया। इस मरतबा टैंकबंड में 1 लाख अफराद के साथ योगा डे मनाने के लिए इंतज़ामात किए जा रहे हैं। क़ब्ल अज़ीं वज़ीर मौसूफ़ ने सिकंदराबाद से टैंकबंड पर वाक़ स्वामी विवेकानंदा की मुजस्सिमे तक बाइक रैली में हिस्सा लिया। बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने NDA हुकूमत के 8 साल की तकमील के मौके पर हुकूमत के कारनामों की वजाहत की। किशन रेड्डी ने आज सिकंदराबाद के बंसी लाल पेट में वाक़ सीढ़ियों वाली बाउली का भी मुआयना किया। इस बाउली में कचरा और मिट्टी कई बरसों से डाली जा रही थी, ताहम जन भागीदारी प्रोग्राम के ज़रिए इसका अहिया किया गया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म मोदी ने मन की बात प्रोग्राम में इसका जिक्र किया था। किशन रेड्डी ने श्री राम प्रसाद बिस्मिल को यौम पैदाइश पर भरपूर खिराज अक़ीदत भी पेश किया। उन्होंने कहा कि राम प्रसाद बिस्मिल की विरासत और मुल्क की आज़ादी के लिए रोल कई नस्लों में जज्बा पैदा करता रहेगा। मरकज़ी मुमलिकती वज़ीर सयाहत व ख़ानदानी बहबूद डॉक्टर भारती पवार ने गुज़िश्ता रोज़ आंध्र प्रदेश के ज़िला NTR में बेशतर प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स का मुआयना किया। उन्होंने रियासती सेहत के कमिश्नर J निवास और रुकन असम्बली कृष्णा प्रसाद के साथ मिलकर कवलुरु में वाक़ YSR क्लिनिक और ज़िला के प्राइमरी हेल्थ सेंटर का मुआयना किया। डॉक्टर भारती पवार ने क्लिनिक में खातून मरीज़ों से तबादला ख्याल किया और क्लिनिक्स में मुफ्त खिदमात, रियासती व मरकज़ी हुकूमतों की जानिब से फ़राहम की जाने वाली दवाओं के बारे में भी तफसीलात हासिल की। उन्होंने दूध पिलाने वाली माँओं से भी बातचीत की और उनको मशवरा दिया कि आंगनवाड़ी मराकज़ में दस्तियाब तग़ज़िया बख्श ग़िज़ा का इस्तेमाल किया जाए। रियासती वज़ीर सिविल सप्लाईज़ गंगुला कमलाकर ने कहा है कि तेलंगाना हुकूमत माशी और समाजी तौर पर पसमानदा दलितों की तरक्की के मकसद के तहत दलित बंधु स्कीम पर अमल आवरी कर रही है, जो कई बरसों से पसमानदगी का शिकार हैं। करीमनगर के MPDA ऑफिस में वज़ीर मौसूफ़ ने कुंडापुर गांव के इस्तेफ़ादा कुनिंदगान में दलित बंधु स्कीम के तहत JCB गाड़ियों के साथ साथ ट्रैक्टर्स की भी तक़सीम की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि दलित बंधु स्कीम ने दलितों को समाजी और माशी तौर पर मुस्तहकम किया है।
تلنگانہ ملک کی واحد ریاست ہے جو اس اسکیم پر عمل کر رہی ہے۔ اس اسکیم کے ذریعے 10 لاکھ روپے کی رقم ہر دلت کے بینک کھاتے میں بغیر کسی رکاوٹ بھیجی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو کل تک ڈرائیورز اور کلینرز تھے آج گاڑیوں کے مالک بن گئے ہیں۔ وزیر موصوف نے کہا کہ دلت بندھو اسکیم میں الٹ پھیر کرنے والوں اور اس اسکیم کے تحت منظورہ گاڑیوں کو فروخت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ یہ آکاشوانی ہے۔ مرکز کی NDA حکومت کے 8 سال کی تکمیل کے سلسلے میں آکاشوانی آج رات 7:45 پر خصوصی پروگرام نشر کرے گا۔ ماحولیات جامع ترقی کے موضوع پر اس خصوصی پروگرام کو تیار کیا گیا ہے جسے آکاشوانی کے تمام مراکز پر نشر کیا جائے گا۔ ریاستی حکومت کی ہدایت کے مطابق ونپرتی ضلع کے ہر راشن کارڈ میں نام رکھنے والوں کو فیکس 5 کلو مفت چاول اس ماہ سے دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ونپرتی ضلع کے ایڈیشنل کلکٹر کے وینو گوپال نے یہ بات بتائی۔ عام طور پر چاول کی تقسیم مہینے کی 15 تاریخ تک ختم ہو جاتی ہے، تاہم 18 تاریخ سے 5 کلو مفت چاول کی تقسیم کا آغاز عمل میں لایا جائے گا۔ استفادہ کنندگان سے استفادہ کرنے کی خواہش کی گئی ہے۔ وزیر IT و صنعت تارک راما راؤ نے آج ضلع کھمم کا دورہ کیا۔ انہوں نے مندر میں درشن کے بعد آج صبح اپنے دورے کا آغاز کیا۔ وزیر ٹرانسپورٹ پواڑ اجے کمار، رکن پارلیمنٹ ناما ناگیشور راؤ اور دوسرے ان کے ساتھ تھے۔ بعد ازاں وزیر موصوف نے لکارم تالاب پر تعمیر شدہ کیبل برج کا افتتاح انجام دیا جس کو 11 کروڑ 75 لاکھ روپے کے صرفے سے تعمیر کیا گیا ہے۔ میوزیکل فاؤنٹین LED لائٹنگ رگھوناتھ پالم علاقے میں 2 کروڑ روپے کے صرفے سے تعمیر کردہ پرکرتی ونم گارڈن کے کاموں کا بھی انہوں نے آغاز کیا۔ اس موقع پر وزیر موصوف نے کہا کہ پینے کے پانی اور آبپاشی کے پانی کے مسائل کو حل کیا گیا ہے۔ تمام شعبوں میں جامع ترقی کے نشانے کے ساتھ پروگراموں پر عمل کیا جا رہا ہے۔ قومی کووڈ ویکسینیشن مہم کے تحت ملک بھر میں 194.92 کروڑ سے زیادہ کووڈ ویکسین لگائی گئی ہیں۔ مرکزی وزارت صحت اور خاندانی بہبود نے بتایا کہ آج صبح 7 بجے تک 194 کروڑ 92 لاکھ 71,111 ویکسین لگائی جا چکی ہیں۔ وزارت نے کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کووڈ انفیکشن کے 8,329 نئے مریض سامنے آئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ملک میں کرونا کے مریضوں کی تعداد، ملک کے مختلف دواخانوں میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 40,370 ہو گئی ہے۔ یہ متاثرہ کیسز 0.09% ہے۔ روزانہ انفیکشن کی شرح 2.41% تک پہنچ چکی ہے۔ وزارت نے کہا کہ اسی مدت میں 4,216 افراد کووڈ سے متاثر نہیں رہے۔ اب تک کووڈ سے جملہ 4 کروڑ 26 لاکھ 48,308 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ ریاست بھر میں کووڈ کے معاملات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 16,000 معائنوں میں 155 افراد کووڈ سے مثبت پائے گئے۔ مزید 59 افراد روبہ صحت ہوئے۔ موجودہ طور پر 907 افراد زیر علاج ہیں۔ حیدرآباد میں سب سے زیادہ 81 معاملات درج کیے گئے۔ کووڈ معاملات میں اضافے کا رجحان آئندہ 4 تا 6 ہفتوں تک جاری رہے گا۔ صحت عامہ کے ڈائریکٹر سرینواس راؤ نے یہ بات بتائی۔ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا کہ وائرس کی روک تھام کے لیے ہر کسی کو ماسک کا استعمال کرنا چاہیے۔ کل ریاست بھر میں ٹیٹ امتحان کے انعقاد کے سلسلے میں وسیع تر انتظامات کیے گئے ہیں۔ کنوینر رادھا ریڈی نے یہ بات بتائی۔ انہوں نے واضح کیا کہ 1 منٹ کی تاخیر پر امیدواروں کو امتحانی مرکز میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تمام امتحانی مراکز پر CCTV کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ امتحان کے انعقاد کے لیے جملہ 29,513 نگران کاروں، 1,480 چیف سپرنٹینڈنٹ، 252 فلائنگ اسکواڈز کو مقرر کیا گیا ہے۔ ٹیٹ امتحان کے لیے جملہ 3,80,589 درخواستیں موصول ہوئی، جن میں سے 3,62,000 سے زائد امیدواروں نے اب تک ہال ٹکٹس ڈاؤن لوڈ کر لیے ہیں۔ جنوب مغرب مانسون نے وسطی بحری عرب کونکن بشمول ممبئی، مدھیہ پردیش کے بعض حصوں کے ساتھ ساتھ کرناٹک کے مزید حصوں میں مزید پیش رفت کی ہے۔ آخر میں اس بلٹن کی خاص خبریں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ مرکزی وزیر سیاحت کشن ریڈی سال بھر چلنے والی انقلابی مجاہد آزادی الوری سیتارام راجو کی یوم پیدائش تقاریب کی تیاریوں کا کل آندھرا پردیش میں جائزہ لیں گے۔ کل ریاست بھر میں ٹیٹ امتحان کے انعقاد کے سلسلے میں وسیع تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔
ریاست بھر میں کووڈ کے معاملات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور ریاستی وزیر گنگولا کملاکر نے کہا کہ تلنگانہ حکومت معاشی اور سماجی طور پر پسماندہ دلتوں کی ترقی کے مقصد سے دلت بندھو اسکیم پر عمل آوری کر رہی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی آکاش وانی حیدرآباد سے اردو میں علاقائی خبریں یہیں ختم ہوئیں۔